Assalamualaikum. Now let's revise the part of speech. Just take a look. There are 8 parts of speech: noun, pronoun, adverb, adjective, preposition, verb, conjunction and interjection. Just take a look. इनको गौर से देखें. Types of noun हैं सारे. Then pronoun and इसकी सारी types हैं. Then emphatic pronoun versus reflexive pronoun. It's very important. Reflexive and emphatic. Reflexive का मतलब होता है कि whenever the subject and object are same. Emphatic क्या होता है कि जब हम pronoun यूज़ करें बात में ज़ोर पैदा करने के लिए. For example, I will do it myself. I will do it मैं ये करूँगी. Myself खुद बजाते खुद करूँगी. So this is emphatic pronoun. Emphasize के लिए यूज़ हो रहा है. The town itself is not very large. ये जो टाउन है, ये जो कस्बा है, बजाते खुद इतना बड़ा नहीं है. ये है emphatic. क्यों? ये बात में ज़ोर पैदा करने के लिए यूज़ हो रहे हैं. But if we talk about the reflexive, he failed himself. उसने खुद अपने आप को फेल किया. यहाँ पर himself जो है ये ऑब्जेक्ट है. So he काम करने वाला भी he है और जिस पे काम हो रहा है यानी जो ऑब्जेक्ट है वो भी वो खुद ही है. यानी रिफ्लेक्स, हम जैसे शीशे में अपना रिफ्लेक्शन देखते हैं, अपना अक्स देखते हैं. इससे आपने याद रखना है कि रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन एक अक्स होता है कि जो सब्जेक्ट है वो ही ऑब्जेक्ट है. सो दिस इज़ द मेन डिफरेंस. रिफ्लेक्सिव में क्या होता है कि ऑब्जेक्ट एंड सब्जेक्ट सेम होते हैं. एम्फेटिक में क्या होता है कि हम या ये इनको यूज़ करते हैं बात में ज़ोर पैदा करने के लिए. ये होते क्या है जब कभी हम सेल्फ ऐड कर लें. herself, himself, themselves, myself, ourselves. So ये सब चीज़ें क्या होती हैं रिफ्लेक्सिव या एम्फेटिक. अब पेपर में ये आता है कि अंडरलाइन होगा myself, yourself, etc. और पूछा जाएगा कि क्या ये एम्फेटिक है या रिफ्लेक्सिव है. अब तरीका क्या है. इफ़ यू कट द प्रोनाउन फ्रॉम एम्फेटिक मीनिंग ऑफ सेंटेंस विल नॉट चेंज. बट इफ़ यू कट द प्रोनाउन फ्रॉम रिफ्लेक्सिव सेंटेंस विल मीनिंगलेस. मसलन आई विल डू इट माई सेल्फ. अगर ये क्या था एम्फेटिक या मुझे नहीं पता है क्या ये. आई विल डू इट माई सेल्फ अंडरलाइनर हमें बताना है कि ये क्या है. अब मुझे नहीं पता. करना क्या है माई सेल्फ कट कर दूँ और इसके बगैर पढ़ूँ आई विल डू इट. अगर ये मीनिंगफुल है इसका मतलब ये है कि ये एम्फेटिक था. यानी ये माई सेल्फ एज ऑब्जेक्ट यूज़ नहीं हो रहा, सिर्फ बात में ज़ोर पैदा करने के लिए यूज़ हो रहा है. अगर ये हम हटा देंगे तो फिर भी सेंटेंस का मतलब रहेगा आई विल डू इट. इट्स अ कंप्लीट सेंटेंस. इसका मतलब है कि ये क्या है एम्फेटिक है. ये माई सेल्फ ऑब्जेक्ट नहीं था, सिर्फ बात में ज़ोर पैदा करने के लिए हमने लिखा. लेकिन अगर मैं ही फेल्ड हिमसेल्फ में से हिमसेल्फ हटा दूँ, ही फेल्ड, तो ये एक मीनिंगलेस सेंटेंस बनेगा. इसमें हमें पूरी तरह बात समझ नहीं आ रही. ही फेल्ड, वो फेल हो गया या उसने फेल कर दिया. क्या है ये ही फेल्ड हिमसेल्फ, उसने अपने आप को फेल कर दिया. ये कंप्लीट मीनिंग है. लेकिन मैंने हिमसेल्फ हटा दिया, कट कर दिया, तो ये मीनिंगलेस है. और जब कभी सेल्फ वाला वर्ड हटाने से सेंटेंस मीनिंगलेस बन जाएगा इसका मतलब ये है कि वो होगा रिफ्लेक्सिव. यानी यहाँ पर ये जो सेल्फ वाला वर्ड है हिमसेल्फ, योरसेल्फ, माई सेल्फ, यही ऑब्जेक्ट भी है. नाउ एडजेक्टिव एंड टाइप इसको देख लें. नाउ डिफरेंस बिटवीन एडजेक्टिव एंड प्रोनाउन. ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है. जब कभी हमें याद रखना है पेपर में कभी आ जाए कि प्रोनाउन और एडजेक्टिव में क्या फ़र्क है. फॉर एग्जांपल विच इज़ द बेस्ट कार और विच कार विल यू ड्राइव. इनमें विच अंडरलाइन हो और आपसे पूछा जाए कि ये क्या है इंटरोगेटिव प्रोनाउन है या इंटरोगेटिव एडजेक्टिव है और मज़ीद 2 ऑप्शंस भी हों, तो हम कैसे पहचानेंगे. हमेशा याद रखना है प्रोनाउन की कोई भी टाइप होगी इट विल कम्स विद अ वर्ब, वो वर्ब के साथ होगी. और एडजेक्टिव की कोई भी टाइप होगी वो हमेशा नाउन के साथ होगी. विच इज़ द बेस्ट कार, विच के बाद इज़ आ रहा है. इज़ क्या है वर्ब है. विच इज़ द बेस्ट कार, बेस्ट कार कौन सी है. सो विच के बाद क्योंकि इज़ आ रहा है, इज़ प्रोनाउन है, दैट्स वाई इज़ वर्ब है, दैट्स वाई विच इज़ द बेस्ट कार वाला जो विच है ये क्या होगा प्रोनाउन, इंटरोगेटिव प्रोनाउन होगा. लेकिन अगर हम इस एग्जांपल की बात करें विच कार विल यू ड्राइव, आप कौन सी कार चला रहे हैं, विच के फ़ौरन बाद कार आ गया. कार क्या है नाउन है. सो जब कभी विच के फ़ौरन बाद नाउन आ जाए सो इट विल बी एडजेक्टिव. आंखें बंद करके लिख दें. दिस इज़ माई मदर, ये मेरी मदर हैं. दिस के बाद आ रहा है इज़ क्या है लिंक वर्ब है, लिंकिंग वर्ब है. तो ये क्या है डेमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन. दिस
ہم نے پڑھا نا ڈیمانسٹریٹو ہے. اب ایڈجیکٹو کی پروناؤن میں بھی ہوتا ہے ڈیمانسٹریٹو پروناؤن جو اشارے کے لیے ہو, اور ڈیمانسٹریٹو ایڈجیکٹو بھی ہوتا ہے جو اشارے کے لیے ہو. انٹروگیٹو پروناؤن بھی ہوتا ہے, انٹروگیٹو ایڈجیکٹو بھی ہوتا ہے. تو ان میں مسئلے ہو جاتے ہیں کہ کون سا ایڈجیکٹو ہے کون سا پروناؤن ہے. تو ہم نے کیا پڑھا, جب پروناؤن ہمیشہ ورب کے ساتھ آتا ہے, پروناؤن کے اگر ہم وچ کیا ہے انٹروگیٹو پروناؤن ہے یا انٹروگیٹو ایڈجیکٹو ہے ہمیں نہیں پتہ, اگر اس کے بعد کوئی ورب آ جائے تو وہ ہو جائے گا انٹروگیٹو پروناؤن, اور اگر اسی وچ کے بعد کوئی ناؤن آ جائے وہ ہو جائے گا انٹروگیٹو ایڈجیکٹو. سملرلی دس ہے ڈیمانسٹریٹو, یہ تو ہمیں پتہ ہے. اب یہ نہیں پتہ کہ یہ ڈیمانسٹریٹو پروناؤن ہے یا ڈیمانسٹریٹو ایڈجیکٹو ہے, تو اگین وہی بات یاد رکھنی ہے کہ اگر اس کے بعد ورب آ جائے گا تو یہ ہو جائے گا پروناؤن, اور اگر ہی لیوز ان دیٹ ولیج, وہ اس گاؤں میں رہتا ہے, تو دیٹ کے بعد ولیج آ رہا ہے, ولیج ناؤن ہے, اس کا مطلب ہے کہ یہ ڈیمانسٹریٹو ایڈجیکٹو ہے. اب اگین ایدر ہم نے پڑھا کہ ڈسٹریبیوٹیو ہوتا ہے. اب ڈسٹریبیوٹیو ایڈجیکٹو ہے یا پروناؤن ہے ہمیں نہیں پتہ. اگین وہی بات, اگر اس کے بعد ہمیں اس کی چیز کیا یاد رکھنی ہے کہ ڈسٹریبیوٹیو پروناؤن آلویز کمز بیفور آف, یہ آف سے پہلے آتا ہے. لیکن جو ڈسٹریبیوٹیو ایڈجیکٹو ہے یہ کہاں آتا ہے, یہ آتا ہے ہمیشہ اس سے پہلے. فار ایگزامپل وچ از, اب یہ آ جائے گا ناؤن سے پہلے. دیکھیں ایڈجیکٹو کے لیے آپ نے بات یاد رکھیں کہ ایڈجیکٹو ہمیشہ ناؤن سے پہلے آتا ہے, اور پروناؤن بھی تو ناؤن ہے نا. پروناؤن, اب آپ نے اس پروناؤن کو اس پروناؤن سے مکس نہیں کرنا, پروناؤن بھی ایک نام ہے نا. یا پروناؤن ہمیں پتہ ہے کہ جو ناؤن کی جگہ استعمال ہو. سو اگر ایدر کے بعد کوئی پروناؤن آ گئے, ایدر یو اور یور فرینڈ, تو ایدر کے فوراً بعد چونکہ ایک پروناؤن آ گیا ہے تو یہ ہو جائے گا یا ڈسٹریبیوٹیو ایڈجیکٹو. اور یہاں پر ایدر کے بعد اگر آف آ جائے, ایدر آف دیز, تو پھر یہ ہو جائے گا ڈسٹریبیوٹیو پروناؤن. اینڈ لاسٹ میں ریلیٹیو کا فرق دیکھ لیتے ہیں. اگین یہاں پہ ہو ہے, ہو کے بعد ورب آ رہا ہے, تو یہاں پر ہو جائے گا پروناؤن, چونکہ پروناؤن ہمیشہ ورب کے ساتھ آتا ہے. اور یہاں پر واٹ تھا, ریلیٹیو ہے, اتنا تو پتہ ہے. اب یہ نہیں پتہ ریلیٹیو پروناؤن ہے یا ریلیٹیو ایڈجیکٹو ہے. اگین واٹ کے بعد چونکہ ناؤن آ رہا ہے, لینگویجز, تو یہ ہو جائے گا ایڈجیکٹو. سمپل, بہت ایزی ہے, بالکل مسئلہ نہیں ہے. ایڈورب کی ڈفرینٹ ٹائپس دیکھ لیتے ہیں. ایڈورب آف مینر, ہاؤ کا آنسر دیتا ہے کہ کوئی چیز کے کوئی ورب یا کوئی ایکشن کیسا تھا. مثلاً ہی اسپیک سلولی. ایڈورب آف پلیس, ویئر, آگے آپ اس کو دیکھ لیں. ایڈورب آف ٹائم, وین, ایک کام کب ہوا, کوئی ایکشن کب ہوا. ایگزامپل, آئی وانٹ اٹ ناؤ, مجھے ابھی چاہیے. مجھے وانٹ ایکشن ہے اور کب ہونا ہے, ابھی. ایڈوربز آف فریکوینسی, کہ کتنا تھا. دین ایڈورب آف ڈگری, کس قدر تھا. شی انٹائرلی اگریز ود ہم, ہاؤ مچ ڈز شی اگریز ود ہم, یہ ہمیں اس کا آنسر دے رہا ہے ہاؤ مچ کا. ٹھیک ہے, یہ تمام جو بریکٹ میں لکھے ہوئے ہیں یہ ہیں کہ ہمیں ایڈورب آف مینر ہاؤ کا آنسر دیتا ہے, ایڈورب آف پلیس ویئر کا آنسر دیتا ہے, اور ایڈورب آف ٹائم وین کا آنسر دیتا ہے. سملرلی یہ ساری چیزیں جو ریلیٹیو ایڈوربز ہیں وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ وین, ویئر, وائی, کوئی کام ہوا, کوئی کام کب ہوا. مثلاً اسلام آباد, ویئر مائی فرینڈ لیوز, اسلام آباد. اب دیکھیں بات ہو رہی اسلام آباد از اے بیوٹیفل سٹی. بات تو یہیں پہ ہمیں, اگر ہم ویئر مائی فرینڈ نہ بھی لگائیں تو بات تو سمجھ میں آ رہی ہے نا, اسلام آباد از اے بیوٹیفل سٹی. لیکن ہم نے لگایا اسلام آباد جہاں میرا دوست رہتا ہے از اے بیوٹیفل سٹی, وہ بہت خوبصورت شہر ہے. تو اس لیے یہ کیا ہو گیا, ریلیٹیو. سو دس از ریلیٹیو ایڈوربس. آگے آج اس کے بعد نیکسٹ ویڈیو میں ہم ورب کو دیکھ لیتے ہیں.